को बताना चाहता हूँ, मैंने बड़े ताज्जुब की बात आज देखी है। कहने लगे बताओ तुम्हें क्या ताज्जुब हुआ है और क्या ताज्जुब की बात देखी है। तो वो शख्स बताने लगा कि ताज्जुब ये हुआ है हमें कि हमारे घर में जो बकरियां थी वो दूध नहीं देती थी, लेकिन जब मैं शाम को सोया और जब सुबह को उठा मैंने देखा मेरी बकरियों के नीचे दूध नजर आ रहा था। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, दूसरा शख्स कहने लगा ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है, ताज्जुब तो हमको हुआ है और ताज्जुब ये हुआ है कि हमारे घर पर जो खजूर थे उनमें खजूर नहीं आते थे, यानी वो बांझ हो चुके थे। लेकिन जब मैं शाम को सोया और जब सुबह को उठा तो मैंने देखा मेरे खजूरों में खजूर नजर आ रहे हैं। मुसलमानों, तीसरा शख्स कहने लगा ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है, अरे ताज्जुब तो मुझे हुआ है और ताज्जुब ये हुआ है कि मेरे सर पर बाल नहीं थे। जब मैं शाम को सोया और जब सुबह को उठा हो तो मैंने देखा मेरे सर पर बाल नजर आ रहे हैं। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, इतने में अबू जहल आ जाता है और आने के बाद अबू जहल कहने लगा ऐ लोगों किस तरह की बात कर रहे हो, मैं तुमको बताना चाहता हूँ ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है जो तुम्हारे साथ हुआ है, ये कोई ताज्जुब की बात नहीं है। अरे ताज्जुब की बात तो मैंने देखी है, ताज्जुब तो हमको हुआ है। लोग कहने लगे ऐ अबू जहल आखिर क्या बताना चाहते हो बताओ। तो कहने लगा कि मैं जब शाम को सोया और सोने के बाद जब सुबह को उठा हो तो उठ करके मैं क्या देख रहा हूँ कि जिसको खाना काबा कहा जाता है वो बैतुल्लाह अब्दुल्लाह के घर की तरफ झुका हुआ नजर आ रहा है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, गौर कीजिए, इस तरह से रहमतों का नुज़ूल हुआ है जब हमारे प्यारे आका हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए हैं। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, प्यारे आका हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से हम अकीदत व मोहब्बत रखते हैं और उनकी मिलाद मनाया करते हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशियों में हम खुशी का इजहार किया करते हैं। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, हकीकत में ये मोहब्बत का इजहार है और मेरा अकीदा है कि दुनिया में इस तरह से हम नबी कायनात से मोहब्बत करेंगे तो यही मोहब्बत कब्र में भी काम आ जाएगी और यही मोहब्बत हश्र में भी काम आएगी और इसी मोहब्बत के जरिए से हम जन्नत के हकदार भी हो जाएंगे। क्योंकि दुनिया के अंदर ऐसा कोई अमल नहीं है, कोई भी नमाज पढ़ लो, रोजे रख लो, ज़कात अदा कर लो, लोगों पर एहसानात कर लो, कोई भी नेक काम कर लो, अगर नबी की मोहब्बत तुम्हारे दिल में नहीं है तो कोई इबादत कबूल हो ही नहीं सकती है। और अगर नबी की मोहब्बत है कोई भी अमल करोगे यकीनन वो काबिल कबूल हो जाएगा। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से प्यार और मोहब्बत करो। आइए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए और उसके बाद में दीन इस्लाम को फैलाया, जिस दीन इस्लाम पर आज हम सब कायम व दायम है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, ये दीन नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जो फैलाया है बड़ी ही मेहनत व मशक्कत से फैलाया। काफी रुकावटें आई, कई तरह से दीन इस्लाम को रोकने की कोशिशें की गई, दीन इस्लाम के चिराग को गुल करने की कोशिशें की गई कि दीन इस्लाम ना फैल सके। दीन इस्लाम को रोकने के कई मंसूबे बनाए गए, कई तरकीबें बनाई गई, लेकिन दीन इस्लाम इसी तरह से बढ़ता रहा और आज पूरी दुनिया के अंदर दीन इस्लाम फैला हुआ है। आइए मैं आपको बताना चाहता हूं कि उस वक्त का मंजर क्या था जब दीन इस्लाम फैलाया जा रहा था। तो मक्का मुकर्रमा के अंदर एक ऐलान हो गया था और वो ऐलान क्या था? ऐलान ये कर दिया गया था कि मुसलमानों का जो नबी है उससे कोई मुलाकात ना करे, मुसलमानों का जो नबी है उससे कोई मुलाकात ना करे, उससे कोई हम कलाम ना हो, उससे कोई बात ना करे, यहां तक कि उसकी तरफ कोई देखे भी ना। ये ऐलान कर दिया गया और बताया गया लोगों को यकीनन जो नबी कायनात से मुलाकात कर लेता है वो नबी का हो जाता है, जो नबी कायनात से गुफ्तगू कर लेता है वो नबी का हो जाता है, जो नबी कायनात से बात कर लेता है वो नबी का हो जाता है। यकीनन जो नबी कायनात की तरफ देखने लगे और आका कायनात उस पर अपनी निगाह डाल दे तो वो भी मेरे आका का हो जाता है। इसलिए ऐलान कर दिया गया कि कोई भी मिलने की कोशिश ना करे, कोई उनके करीब ना जाए। और वाकयात तो आप हजरात ने बहुत से सुने होंगे, इसी तरह के वाकयात हैं।
کہ جس طرح سے کئی لوگوں نے گفتگو کی تو کلمہ طیب پڑھ کر کے مسلمان ہو گئے، کئی لوگوں پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ پڑ گئی تو وہ بھی کلمہ طیب پڑھ کر کے مسلمان ہو گئے۔ آئیے میں اسی کے تعلق سے بتا کر اپنی تقریر کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ برادران ملت اسلامیہ ذرا غور کیجئے، اسی دور کے اندر ایک شخص ہے جس کا نام اکرمہ ہے، اس نے اپنے والد سے طرح طرح کی باتیں سنی ہوئی ہے، یعنی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے بہت سی باتیں اس نے اپنے گھر کے اندر سنی، لوگوں سے سنی، تو اس کے دل کے اندر بھی نبی کی محبت نہیں بلکہ بغاوت پیدا ہو جاتی ہے، وہ بھی نبی کائنات سے دشمنی رکھنے لگتا ہے اور دل کے اندر یہی سوچنے لگتا ہے کہ کبھی مسلمانوں کے نبی سے ملاقات نہیں کروں گا، کبھی مسلمانوں کے نبی کے قریب نہیں جاؤں گا، کبھی مسلمانوں کے نبی کو دیکھنے کی کوشش نہیں کروں گا، کیونکہ میں نے اگر ان کو دیکھا تو شاید میں بھی انہی کا ہو جاؤں۔ یہ طرح طرح کی باتیں سوچنے لگتا ہے، لیکن ذرا غور کرو مسلمانوں، ایک مرتبہ کیا ہوتا ہے، وہی اکرمہ ہے، ایک راستے سے گزر رہا ہے، گزرتا ہوا جا رہا ہے، سامنے سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہو جاتا ہے، سامنے سے پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں۔ یہی اکرمہ ہے جس کے دل کے اندر اس طرح کی بغاوت بھری ہوئی ہے، لیکن جیسے ہی نگاہ اٹھاتا ہے کیا دیکھتا ہے کہ سامنے نبی کائنات موجود ہیں۔ میرے پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف دیکھا، مسکرا دیے، جیسے ہی مسکرائے وہ مسکراہٹ اس کی آنکھوں میں بس جاتی ہے۔ اب وہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ کیا کروں، یہ مسکراہٹ میری نگاہوں سے کس طرح سے جائے گی۔ اپنے گھر چلا جاتا ہے اور گھر جانے کے بعد یہ سوچنے لگتا ہے کسی طرح سے یہ مسکراہٹ میری نگاہوں سے چلی جائے، لیکن مسکراہٹ جانے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ بڑا حیران و پریشان ہو جاتا ہے، اپنے طبیبوں کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ کوئی ایسی ترکیب بتاؤ، کوئی ایسی دوا بتاؤ کہ جس سے میری نگاہوں میں جو مسلمانوں کے نبی کی مسکراہٹ بن چکی ہے وہ میری نگاہوں سے دور ہو جائے، لیکن تمام کے تمام اسے واپس کر دیتے ہیں۔ اب اس کے دل کے اندر خیال آتا ہے اب میری کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے، اگر کوئی میری مدد کر سکتا ہے تو میرے معبود میری مدد کریں گے۔ یقین جانو مسلمانوں، وہ اپنے معبودوں کے پاس جاتا ہے اور جا کر کے یہی کہتا ہے، اے میرے معبودوں، میں نے تمہاری ہی عبادت کی ہے، میں نے تمہاری ہی پوجا کی ہے، یقیناً میں تمہیں سے محبت کرتا ہوں اور تمہیں کو اپنا معبود مانتا ہوں۔ میں تمہارے پاس اس لیے آیا ہوں کہ میری نگاہ میں جو نبی کی مسکراہٹ بچ چکی ہے بس وہ میری نگاہوں سے دور ہو جائے۔ ذرا غور کرو مسلمانوں، یہ بار بار کہہ رہا ہے لیکن مسکراہٹ اس کی نگاہوں سے دور نہیں ہو رہی ہے، یہاں تک کہ مسلمانوں ان معبودوں سے بھی آواز آتی ہے، اے شخص سن لے، تو کس کی بات کرنے کے لیے آیا ہے؟ ارے جس کی مسکراہٹ تیری نگاہوں میں بچ چکی ہے وہ کوئی عام انسان نہیں ہے، یقیناً وہ امام الانبیاء ہے اور اللہ کا بھیجا ہوا نبی ہے۔ مسلمانوں، معبود بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ مسکراہٹ ہم سے جانے والی نہیں ہے۔ اب اکرمہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ کروں تو کیا کروں، یہ مسکراہٹ میری نگاہوں سے کس طرح سے جائے گی۔ یہ سوچنے کے بعد اب وہاں سے چل دیتا ہے اور سوچتا ہے کیوں نہ ایسا کیا جائے، اپنی جان ہی کھو دی جائے۔ جب میری جان نہیں رہ جائے گی، جب میری روح نکل جائے گی تو یہ مسکراہٹ بھی میری نگاہوں سے چلی جائے گی۔ یہ سوچنے کے بعد اب یہ شخص وہاں سے چل دیتا ہے اور چلتے چلتے ایک دریا کے قریب پہنچتا ہے اور پہنچنے کے بعد اس دریا کے اندر چھلانگ لگا دیتا ہے، اس دریا کے اندر چلا جاتا ہے ڈوبنے کے لیے کہ میری جان چلی جائے، مسکراہٹ نکل جائے گی۔ لیکن قربان جاؤ مسلمانوں، نبی کائنات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسکراہٹ پر کہ جیسے ہی وہ دریا کے اندر چھلانگ لگاتا ہے رب کی طرف سے حکم ہوتا ہے، اے دریا اسے ڈبونا مت، اے دریا اسے غرق مت کرنا، اے دریا اسے مارنا مت، کیونکہ اس کی نگاہ میں میرے محبوب کی مسکراہٹ ہو چکی ہے، اے دریا اسے صحیح سالم واپس کر دے۔ یقین جانو مسلمانوں، اس دریا نے اس کو اچھال دیا اور باہر پھینک دیتا ہے، لیکن تعجب کی بات یہ ہوتی ہے کہ جب دریا کے اندر گیا تھا تو اس کا دل ناپاک تھا، لیکن جب دریا کے باہر آ رہا ہے تو اس کا دل پاک و صاف ہو جاتا ہے اور وہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ جاتا ہے اور اپنا سر جھکا کر عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ اب ہمیں بھی کلمہ پڑھا کر کے مسلمان کر لیجئے۔ برادران ملت اسلامیہ، یہ میرے پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان، یہ مرتبہ، یہ عظمت ہے کہ جس کی طرف مسکرا دیا، دیکھ لیا، یقیناً وہ نبی کائنات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو گیا۔ یعنی کفار مکہ نے جو اعلان کیا تھا وہ حقیقت تھا، واقعی جو نبی کو دیکھتا، نبی کائنات سے ملاقات کر لیتا،
वो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ करके मुसलमान हो जाता। हज़रात गिरामी, हम सब उसी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहने वाले, मानने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं। मैं इतना ही कहूँगा कि हर मोमिन मुसलमान को चाहिए कि कौल नबी पर अमल किया करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है उस पर अमल किया करो। और चलते चलते ये भी बता देना चाहता हूँ कि अपने ईमानों की हिफाजत किया करो। आज जगह जगह पर ईमान को लूटने वाले बैठे हुए हैं, और कुछ तो ऐसे मिलेंगे जो देखने में ऐसा लगता है कि बहुत अच्छे लोग हैं, लेकिन बातें उनकी सुनोगे तब समझ में आएगा कि कितने बेकार लोग हैं। जानते होंगे आप तमामी हजरात, ऐसे लोग बहुत से मिल जाएंगे जो देखने में बहुत बेहतर हैं, लेकिन बातें उनकी बहुत बेकार हुआ करती हैं। और बातें ऐसी होती हैं कि अगर उनकी हाँ में हाँ मिलाते चले गए तो मेरा दावा है कि तुम्हारा ईमान जरूर चला जाएगा। तो अपने ईमान की हिफाजत करते रहो, इसलिए कि अगर ईमान सलामत होगा तो दुनिया से जब गुजर जाओगे, कितने बड़े गुनहगार, सियाकार, बदकार क्यों ना होंगे, तुम्हारी शफाअत मैदान हश्र में जरूर हो जाएगी, तुम जन्नत के हकदार जरूर हो जाओगे। और अगर ईमान महफूज ना रहा, बेईमानी पर अगर तुम्हारा इंतकाल हो जाता है तो फिर मैदान हश्र में तुम्हारी शफाअत ना होगी। तुम चाहे तुम्हारे पास कितनी भी नेकियां हो, कितनी भी नमाजें तुमने अदा की हो, कितने भी नेक काम किए हो, यकीन जानो सब के सब मैदान हश्र में तुम्हारे बेकार हो जाएंगे और तुम जहन्नम के हकदार हो जाओगे। तो दुनिया में जब तक हयात हो, कौले नबी पर अमल करो, शरीयत मुस्तफ़ा को अपना लो और अपने ईमान की हिफाजत करते रहो, ताकि दुनिया और आखिरत दोनों हमारी कामयाब हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि रब्बे कायनात हम सबको शरीयत मुस्तफ़ा पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बि व अतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।